काला काला कट्ठे जड़े चार हाजी जाके नहीं मगर वो भी आगे और मेरे को आई कितने ऐसा पहले मेरे साथ सलाह पेश करना फिर उसके साथ बाद में आपको बताऊंगा। अस्सलामु अलैकुम या शुहदा उहद, अस्सलामु अलैकुम या सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अस्सलामु अलैकुम या अहलल दियार मिनल मोमिनीना वल मुस्लिमीन इन्ना इंशाअल्लाह ला लाहिकून असअलुल्लाहि लाना वलकुम आफिया। हाजी से बात जहाँ पे हम खड़े हैं ना, ये है मैदान उहद, जहाँ पे मुसलमानों और काफिरों के दरमियान दूसरी जंग हुई थी। ये जो हाजी साहब आपको पीछे की तरफ ये जो दरख्त लगे हुए नजर आ रहे हैं, ये आज से 15 साल पहले या 14.5 साल पहले ये नहीं थे। इस तरफ खुला मैदान था और जो काफिरों का लश्कर था वो इस तरफ था, और ये जो मस्जिद आपके सामने की तरफ है, इस तरफ था मुसलमानों का लश्कर। अहले कुफार जो थे ना हाजी साहब 2 दफ़ा मुसलमानों पर इसलिए छोटे वाली पहाड़ियाँ भी दुआ करने के बाद उधर जाएंगे, जबल रुमात पहाड़ी, तीर अंदाज वाली पहाड़ी, उसके पीछे से 2 दफ़ा मुसलमानों पर हमलावर होने की कोशिश कर चुके थे, लेकिन हमारे 50 सहाबा किराम थे, तीर अंदाज वाले सहाबा, उनकी वजह से वो हमलावर नहीं थे हो पा रहे। जब सहाबा किराम ने जवाबी हमला किया तो वो तो मैदान को छोड़कर भाग गए थे। सहाबा किराम ये समझे कि अल्लाह ने हमें फतह दे दिया, वो पहाड़ी से नीचे आ गए। जब नीचे आ गए तो उन्होंने खुशी के लिए या यूँ कह ले कि उन्होंने देखा कि हम फतह याब हो गए, अपनी जो जीरे वगैरह पहनी हुई थी ना, तलवारें जो रखी हुई थी वो एक साइड पे रख दी। उनको तो गुमान ही नहीं था कि ये अचानक हमला भी हो सकता है। हाजी साहब हज़रत खालिद बिन वलीद के बारे में मैंने गाड़ी में बताया था, जब उन्होंने पहाड़ी को खाली देखा तो पहाड़ी के अकब से पहाड़ी के दूसरी तरफ से वो अचानक मुसलमानों पर हमला आवर हुए। जब अचानक हमला हुआ तो सहाबा किराम को संभलने का मौका नहीं मिल सका। अचानक हमले से 70 सहाबा किराम मैदान उहद में शहीद हुए थे। हाजी साहब ये जो आपको सामने की तरफ ये जालियाँ नज़र आ रही है, अगर आप में कोई पुराना हाजी है जो 10 साल पहले आया हो तो उनको पता होगा 10 साल पहले ना तो ये जालियाँ थी और ना ही ये मस्जिद थी। ये शुहदा के नाम पे मस्जिद अभी सऊदी गवर्नमेंट ने 4-5 साल हुए अभी तमीर किया, ये जालियाँ भी अभी लगाई हैं। अभी हाजी साहबान आप वो देखो दूर आपको 2 कब्रें नजर आ रही होंगी, 2 पत्थर पड़े हुए। ये कब्रें 2 हैं, लेकिन इसमें 3 सहाबी रसूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाम फरमाया। जो गोल वाला पत्थर है जो आगे की तरफ है, ये आका सल्लल्लाहु के प्यारे चचा जान जहाँ पे सैयदना अमीर हमजा की कब्र पाक है, जिनके बारे में मैंने गाड़ी में बताया था कि इसी मैदान उहद में आपने शहादत पाई थी, 11 से 12 टुकड़े किए गए थे। इसी मैदान उहद में आपको 2 लक़ब मिले, एक अमीरुल शुहदा का, दूसरा अल्लाह उसके रसूल के शेर का। हाजी साहब जो पीछे वाली कब्र है, मैंने गाड़ी में बताया था हज़रत मूसा बिन उमैर के बारे में, उनकी जो चेहरा पाक था वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पाक से मिलता था। हज़रत मूसा बिन उमैर के बारे में रवायात में मिलता कि आपका जो कबीला था, जो खानदान था, वो मक्के के में आबाद था, तो इतना अमीर तरीन कबीला था। हज़रत मूसा बिन उमैर उस वक्त आज से 1450 साल पहले एक जो जोड़ा एक सूट लिया करते थे, बाद रवायात में आता है 400 दिनार का हुआ करता था, बाद रवायात में आता है 200 दिनार का हुआ करता था, और हर महीने नया जोड़ा लिया करते थे। हज़रत मूसा बिन उमैर उस वक्त जो खुशबू जो अतर लिखाया करते थे वो इतना महंगा और तेज़ हुआ करता था, अगर आप घर से लिगार किसी भी गली से गुजरते तो उस गली में मौजूद लोगों को भी पता चल जाता घरों के अंदर कि बाद से मूसा बिन उमैर गुजर रहे हैं। जब आपने दीन इस्लाम किया तो आपने अहले खाना तो मुशरिक थे ना, उन्होंने आप पर बहुत ही ज़्यादा जुल्म किया, किसी तरीके से दीन इस्लाम छोड़ दे। आपने दीन इस्लाम को नहीं छोड़ा, हत्ता कि अपने अहले खाना को छोड़ा और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। रवायात में मिला जब आप आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए ना, तो आपके पास सिर्फ एक चद्दर थी जिससे आपने तहमत बांधी हुई थी, यूँ कहें कि शर्म गाहें डांपी हुई थी। आका की खिदमत में हाजिर हुए, जब इस मैदान उहद में आपने शहादत पाई तो उसी तहमत वाले कपड़े से जब आपको कफन देने लगे, अगर सर मुबारक डालते तो पाँव नंगे हो जाते, अगर पाँव मुबारक डालते तो सर मुबारक नंगा हो जाता। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मूसा बिन उमैर के सर मुबारक को डांप दिया जाए और पाँव मुबारक पर घास डाल दिया। हाजी साहब आप तसव्वुर कीजिए आज के दौर के हिसाब से हमारे पास कितनी ज़्यादा सहूलतें हैं। इन्होंने के पास सहूलतें होने के बावजूद दीन इस्लाम की खातिर कुर्बानी दी। हमने तो अभी तक दीन इस्लाम की खातिर कोई कुर्बानी नहीं दी, ना जानी और ना ही माली।
تو ان ذرا تصور کیجیے انہوں نے کیسے اللہ اس کے رسول کو اپنی جان دے کر راضی کیا۔ حاجی صاحبان میں نے عرض کی تھی قبریں 2 لیکن صحابی رسول 3 آرام فرمایا۔ جو تیسرے تھے وہ جبل رمات پہاڑی پر جو حضرت عبداللہ بن جاش تھے سرپرست تھے 50 صحابہ کرام ان کے زیر نگی تھے تیر انداز والے، ان کی پہلے قبریں تھی جو 35-40 قریب تو نیچے آ گئے، جو بقیہ اوپر رہ گئے تو وہ اوپر ہی پہاڑی پر شہید ہو گئے۔ ان کی قبریں اس پہاڑی کے پاس تھی، اس پہاڑی کے پاس ایک درہ ایک نہر چلتی تھی۔ ایک دور آیا حضرت عمر بن عبدالعزیز کا دور، اس دور میں بہت ہی زیادہ بارشیں، اتنی بارشیں کہ پانی قبروں تک آ گیا۔ حضرت عبداللہ بن جاش حضرت عمر بن عبدالعزیز کے خواب میں انہیں یہ حکم دیا کہ پانی ہمیں تنگ کر رہا ہے۔ جب انہوں نے یہاں پہ آ کے دیکھا کہ پانی واقعی قبروں تک آ گیا تو انہوں نے قبروں کو دوبارہ کھولا۔ حضرت عبداللہ بن جاش کو حضرت موسیٰ بن عمیر کے ساتھ اجتماعی طور پر دفن کیا۔ اور یہ جو آپ کو باڈی نظر آ رہی ہے اس میں ہمارے پہلے بھی صحابہ کرام تھے جو حضرت عبداللہ بن جاش کے ساتھ شہید ہوئے تھے، جو ادھر مدفن تھے، ان کو اجتماع کے طور پر یہاں پہ دفن کیا گیا۔ یوں حاجی صاحبان یہ جو باؤنڈری ہے اس کے اندر 3 کم 70 67 یہاں پہ اور 3 وہ ملائیں نا تو یہ ٹوٹل 70 شہداء کا یہ قبرستان ہے۔ حاجی صاحبان ابھی آپ دیکھیں آپ کے پچھلی الٹے ہاتھ کی جانب آپ کو بہت بڑا پہاڑ نظر آ رہا ہوگا۔ اس پہاڑ کے بارے میں روایات میں ملتا ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا احد مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ جنت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سامنے جو پہاڑ ہوگا وہ یہ احد ہوگا۔ قرب قیامت اللہ رب العزت سارے کے سارے پہاڑ کو آسمانوں پر اٹھائیں گے، یہ جنت میں جائے گا۔ حاجی صاحبان اس کی جو لمبائی ہے وہ 7.5 کلومیٹر اور اس کی جو چوڑائی ہے وہ 3.5 کلومیٹر بتائی جاتی ہے۔ خلا سے سیٹلائٹ سے اس پہاڑ کی ایک دفعہ تصویر لی گئی تھی، اس تصویر میں یہ کچھ یوں نظر آتا ہے جیسے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو۔ حاجی صاحبان جب جنگ ختم ہوئی تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 70 شہداء کو لے کر جب جنت البقیع کی طرف جانے لگے، روایات میں آتا ہے کہ جبل الجنہ جبل احد آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رکے اور اسے حکم دیا کہ تو کدھر جا رہا ہے۔ روایات میں آتا ہے یہ بہت ہی زیادہ رویا، اس نے عرض کی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہ اپنے ان شہداء کو میرے ہی قریب میرے ہی دامن میں دفن کر دے تاکہ جب بھی آپ ان کے لیے دعا کرنے کے لیے آئیں تو میں آپ کی زیارت کر لیا کروں گا۔ حاجی صاحبان اسے دیکھنا ثواب ہے۔ اس کے بارے میں ایک آخری بات بتاتا چلوں۔ ایک دفعہ نبی پاک اپنے 3 ساتھیوں کے ساتھ اس پہاڑ پر قیام فرماتے یہ خوشی سے جھومنے لگا، ہلنے لگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ایڑی ماری اور اسے حکم دیا کیا تجھے پتہ نہیں تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہید ہے۔ جو نبی تھے وہ آپ کے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خود کی ذات پاک رحمت للعالمین کی تھی۔ جو صدیق تھے وہ ہمارے خلیفہ اول امیر المومنین جناب ابو بکر صدیق تھے، اور جو 2 شہید تھے وہ ایک دوسرے تھے خلیفہ دوم حضرت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو تیسرے تھے وہ امیر المومنین جناب عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حاجی صاحبان اس نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی، بدلے میں یہ جنتی ٹھہرا۔ ابھی ایک دور پہاڑی کی چوٹی پہ آپ کو گھر بنے ہوئے نہیں، تھوڑا آگے جائیں گے نا پھر نظر آئیں گے، اس کا نام جبل عیر ہے۔ وہ نفرت والا پہاڑ ہے، وہ زیارت نہیں ہے، آپ کے علم کے اضافے کے لیے بتاؤں گا۔ وہ آخری حد ہے مدینے کی۔ آپ ماشاءاللہ اہل علم ہے، آپ نے علماء سے دجال کا قصہ تو سنا ہوا نا، وہ قیامت کے قریب آئے گا، وہ مدینہ کی آخری حد ہے، اس سے آگے دجال نہیں آ پائے گا۔ ابھی آپ حاجی صاحبان ایک دفعہ اولا کے درود پاک پڑھیں، 3 دفعہ قرآن شریف پڑھیں، ایک دفعہ سورۃ فاتحہ، اللہ کے حضور اپنی دعائیں پیش کریں۔ ان شہداء کو ہماری دعاؤں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے اللہ اس کے رسول کی رضا حاصل کی ہوئی ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ یا اللہ جیسے آپ ان سے راضی ہیں ہم سے بھی راضی ہو۔ اس کے بعد ہم جائیں گے جبل رمات تیر انداز والی پہاڑی پہ، وہیں پہ آپ کو وہ پہاڑ جبل عیر نفرت والا پہاڑ وہیں پہ نظر آئے گا۔